सियासत अगले चंद रोज में एक फैसला कुन मोड़ एनआरओ मुकदमे पर सुप्रीम कोर्ट के तफसीली फैसले के बाद लेने को है, जिससे नावाकफियत के बावजूद सिर्फ यही अंदाजा इस मरहले पे लगाया जा सकता है कि चूंकि समाअत के दौरान बहस स्विट्जरलैंड के अकाउंट्स और आइन के आर्टिकल 63F तक चली गई, जो कि अमीन और बाकिरदार होने से मुतालिक है, इसलिए जैसा कि पहले इस नशिस्त में तस्करा होता रहा कि फौरन ही फिर गालिबन जरदारी साहब के आईनी तहफ्फुज और अहलियत के हवाले से पेटिशंस अदालतों का रुख करेंगी। और इस मरहले पे तलू होते मंजरनामे का अंदाजा लगाते जरदारी साहब और उनके रफका ने इंतहाई जारहाना, जबकि उनकी मुखातिब तमाम सियासी और गैर सियासी कुव्वतों ने खामोशी इख्तियार करके बजाहिर उस सियासी दर्जे हरारत को बढ़ने से रोक दिया जो कि पहले ही नुक्ता खलाव को अबूल कर चुका था। चूंकि मुस्तकबिल की अब तमाम तर सियासी सूरतगरी का दारोमदार अदालत के तफसीली फैसले पर है, इसलिए हालात की संगीनी का अंदाजा फिलहाल सिर्फ उन हकायक से ही लगाया जा सकता है जिन्हें अब झुटलाना यूसुफ रजा गिलानी या किसी और हुकूमती शख्सियत के लिए मुमकिन नहीं रहा कि रियासत के मुख्तलिफ अदारों के दरमियान तनाव और तलखी इस लम्हे अरूज पे है। और एक सवाल जो मैंने 2 रोज पहले अपनी नशिस्त में छेड़ा था कि अपने खिलाफ अदालती फैसला सिर्फ भांप के सोच के तस्वुर करके कि ये अदालत उनके वर्दी में सदारती इंतखाबात को कलअदम करार दे सकती है, जनरल परवेज मुशर्रफ ने 3 नवंबर के मार्शल्लाह जैसा हतमी कदम, जिसे वो आखिरी मौका कहते थे, उठा लिया था। तो फिर जरदारी साहब जिस आखिरी सियासी हथियार के इस्तेमाल की जाने की धमकी दे रहे हैं, अगर फैसला उनके लिए मजीद बहरानों का सबब बना जिसका वो तस्वुर कर रहे हैं, तो फिर वो क्या करेंगे। एक अजब हकीकत और हैरान कुन मुमासिलत के जनरल मुशर्रफ और जरदारी साहब दोनों एक ही अदालत, एक ही अदलिया, जो कि 2 बार मुअत्तल होके फिर अवामी दबाव के बाद, तहरीकों के बाद बहाल हुई, भरपूर रियासती कुव्वत और इख्तियार के बावजूद वो दोनों शख्सियात बेबस और खौफजदा रहे। जनरल मुशर्रफ के पीछे फौज खड़ी थी, एक ताबेदार पार्लियामेंट और एक ऐसा अमरीकी सदर जो उन्हें बड़ी कहता घंटों घंटों उनसे फोन पर अटखेलियां किया करता था, लेकिन एक भरपूर अवामी तहरीक आजाद अदलिया की बहाली के लिए सड़कों में निकली थी। 2 बड़ी सियासी क़यादतें जलावतनी में उन पर दबाव बढ़ा रही थी, लेकिन वो बाहर सूरत किसी भी समझौते या झुकने से इनकार करते करते बिलाखिर उस एनआरओ पे जाके मजबूर हुए कि मुमकिन है मौर्रिख अयूब खान या याह्या खान की अमरियतों का अंजाम मुल्क टूटना, ज़िया-उल हक का तोहफा इंतहा पसंदी और परवेज मुशर्रफ का इनाम महज एक एनआरओ ज़दा टोले के हवाले पूरे मुल्क को इंतहाई खतरात में घिरी रियासत को हवाले करके राह फरार इख्तियार कर लेना करार दे। जरदारी साहब हूबहू उन्हीं मसाइल में घिरे हैं जहां ईवान सदर में मौजूदगी के बावजूद अदालत से उन्हें उसी तरह अपनी अहलियत पर कुल्हाड़ा चलने का खतरा है जिस तरह मुशर्रफ साहब को था। लेकिन जनरल मुशर्रफ के बरअक्स उनके पास एक बड़ी कुव्वत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की शक्ल में है, जो मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म की तरह ड्राइंग रूमों में तराशी नहीं गई बल्कि अवाम में मजबूत जड़ें रखती एक ऐसी सियासी जमात है जिसका वजूद और इस्तेकाम वफाक के लिए यूं जरूरी है कि अपनी क़यादतों के अलावा हजारों कारकुनों का लहू उसकी उन मजबूत बुनियादों में शामिल है जिनका गलत फैसलों से खोखला हो जाना एक अलमिया होगा। और ये जिक्र मैं पहले भी करता रहा हूं कि अगर इक़्तिदार, सदारतों, वजारतों, मुशावरतों, सफारतों या पीपल्स पार्टी के इस्तेहकाम में से किसी एक का चुनाव करने का वक्त आ जाए तो जरदारी साहब को दूसरे रास्ते का इंतखाब करना चाहिए। और वो चूंकि महात्मा गांधी या नेल्सन मंडेला नहीं है और ना ही उनके इर्द गिर्द मंडलाते उनके जाती कारोबारी दोस्त या अहबाब है, इसलिए वो तसादुम की राहों पे जा निकलने से इस बुनियाद पे गुरेज ना करेंगे वो कोई डरपोक शख्स है, बल्कि इसलिए कि उनके दामन में ऐसा बहुत कुछ छुपा है जिसका मंजरेआम पे आ जाना हजारों तावीलों के बावजूद उनके लिए, उनकी हुकूमत के लिए, उनके हमायतियों के लिए इंतहाई मोहलक होगा। और यहाँ ये भी उन्हें ज़हन में रखना चाहिए कि उन पर नवाज दौर में कायम होते मुतअद्दिद मुकदमात बशमूल सुइस केसेस की पैरवी चुके मुशर्रफ दौर में बार्गेनिंग चिप के तौर पे इसलिए होती रही कि मुशर्रफ का बुनियादी हदफ पीपल्स पार्टी नहीं शरीफ बरादरान थे, इसलिए वो खुद उस दौर में जहां जेल में रहे तो वहीं उसी दौर में वो रिहा भी हुए, वतन से बाहर भी गए, फिर वापस भी आए और फिर मोहतरमा की शहादत के बाद इस्टेब्लिशमेंट के भरपूर ताउन और गैर मुल्की आशीर्वाद से ईवान सदर तक पहुंचने में कामयाब भी रहे। लेकिन अब जो कुछ होने जा रहा है वो यूं अबतर के एक आजाद अदलिया, वो फौज जिसे वो खुलकर अपना हदफ बना चुके हैं,
غیر ملکی سرپرستی کا تقریباً ختم ہو جانا اور عوامی رائے کا انتہائی مخالف سمت میں چلے جانا اور پھر بحرانوں پہ بحران، مہنگائی، دہشت گردی. اور ظاہر ہے یہ بھی طے نہیں کہ اگر زرداری صاحب اپنے عہدے سے ہٹتے ہیں تو کیا سیاسی عدم استحکام ختم ہو سکے گا، اور پھر جو کچھ کراچی میں گزرے دنوں میں ہوا وہ اگلے دنوں میں کن موسموں کی خبر سنا رہا ہے، ہم فی الحال یہ بھی نہیں جانتے. اور یہ ایک اور المیہ کہ موجودہ سیاسی ڈھانچہ چونکہ گزری آمریت سے ہی تمام تر مفاہمت کے بعد کھڑا کیا گیا، اس لیے قوم مشرف دور میں اربوں روپے کے معاف ہوتے قرضوں سے لے کے اکبر بگٹی اور خود محترمہ کے قتل پر بھی اب کچھ پوچھ گچھ کا حق نہیں رکھتے، کیونکہ ہر جرم، ہر گناہ، ہر بدعنوانی کا صرف ایک ہی جواب عہد حاضر میں تراشا گیا ہے کہ جمہوریت ہی بہترین انتقام ہے. کیا تماشا لگا رہا کہ آئین توڑتے، عدلیہ برطرف کرتے اور پھر قتل کے مقدمات میں ملوث جنرل مشرف کو گارڈ آف آنر دے کے ایوانوں اور پھر مکمل سرکاری پروٹوکول کے ساتھ باہر طویل غیر ملکی دوروں پہ روانہ کرتے وقت دنیا چیخی کہ انہیں روکیے، پکڑیے، یہ غاصب اور عامر ہیں، تو ایوان صدر سے صدا آئی کہ ہم نے یہاں جیے بھٹو کا نعرہ لگا کے اپنا بدلہ لے لیا ہے، اور یوسف رضا گیلانی گنگنائے کہ یہ ڈویبل نہیں ہے. اور آج اعلیٰ مرتبت قمر زمان قاہرہ صاحب ایک انقلابی گھن گرج کے ساتھ کہتے ہیں کہ جرنیلوں کا بھی احتساب ہونا چاہیے. یہ شاید دنیا کی پہلی اور واحد حکومت ہے جو خود اپنے آپ سے مطالبے بے تکے احمقانہ انداز میں کیے چلے جا رہی ہے. کیوں نہیں محترم رحمان ملک انٹرپول کو خط لکھ کے جنرل مشرف کو واپس وطن لا کے مقدمہ درج کرتے؟ کیوں نہیں دوبارہ آئی جی آئی کی تشکیل کے مقدمات، بیوروکریسی کے جرائم، معاف کروائے گئے اربوں خربوں کے قرضے ہڑپ کرنے والوں کے مقدمات محترم وزیر قانون بابر ایوان صاحب درج نہیں کرواتے؟ یہ کیا کہ آپ کمی گاہوں، بنکروں، پناہ گاہوں، غاروں میں خاموش چھپے بیٹھے رہیں اور جب آپ خود پکڑے جائیں تو چلانا شروع کر دیں کہ جرنیلوں اور ججوں کا بھی احتساب کرو. کیجئے جناب، آپ تو حکومت میں ہیں، یہ کام تو آپ ہی کر سکتے ہیں. بڑھ کے مارنے کے بجائے کچھ کیجئے، عدلیہ کا احتساب ضرور کیجئے. اور مثالی کیس تو وہی تازہ ترین ہمارے سامنے پڑا ہے کہ بینک آف پنجاب مقدمے میں پی سی او ججوں سے فیصلہ کروانے کے لیے آپ کے وزراء سمیت عام شخصیات پر کروڑوں روپیہ رشوت لینے کا الزام ہے. ان کے خلاف مقدمے سے آغاز کیجیے. قرضوں کی فہرستیں سامنے آ چکی، ان پہ کارروائی کیجیے. ذرائع ابلاغ کو بھی کٹہرے میں لائیے. سیکرٹ فنڈز کن صحافیوں پہ خرچ ہو رہے ہیں ان کے نام شائع کیجیے. پلاٹ کنہیں ملے، پرمٹ، ملازمتیں، کہیں سے بھی آغاز کیجیے. اور اقتدار کے 2 سال بھرپور انداز میں گزار لینے کے بعد یقین کیجیے کہ آپ نے 2 سال حکومت کی ہے. حکمرانوں کا انداز گفتگو اشارہ دے رہا ہے کہ وہ سپریم کورٹ کے متوقع فیصلوں پہ شاید ایک حد تک عمل پیرا ہونے کا تاثر دیتے پھر تصادم کی سمت نکل جائیں گے. اور یہ فراموش کر رہے ہیں کہ اگر اس مرحلے پہ ریاستی اداروں کے درمیان تصادم ہوا تو اس کو نقصان صرف اور صرف حکمرانوں کو ہوگا. نظام گرا تو بھی ملبہ ان کے سر پہ گرے گا. جمہوری سیٹ اپ برقرار رہتے مڈ ٹرم الیکشنز کی طرف ملک چلا گیا تب بھی ان کا نقصان، اور اگر جمہوریت کو خدا نخواستہ دھچکا لگا تب بھی ذمہ داری انہی کے کاندھوں پہ. اور جیسا کہ میں نے 2 روز پہلے کی نشست میں کہا تھا کہ اگر جارحانہ انداز ایک احمقانہ سوچ کے ساتھ اختیار کر کے مد مقابل قوتوں کی جانب سے کوئی رد عمل ظاہر نہ ہو تو بالکل وہی منظر طلوع ہوتے نظر آتے ہیں جو کہ زرداری صاحب کی نوڈیرو تقریر میں براہ راست فوج کو اپنے خلاف سازش کرنے کے الزامات پر مبنی دھواں دار تقریر کے بعد آج موصوف کی ایک پاسنگ آؤٹ پریڈ سے سلامی لینے کے بعد نظر آئے. یہ کیا کہ فوج اگر آپ کے خلاف سازشیں کر رہی تھی تو پھر آج آپ سے سلامیاں کیوں لے رہے تھے؟ ایک انتہا تک کشیدگی بڑھا دینے کے بعد اب شاید تسلی فوج سے ہو چکی، خفیہ اداروں سے ہو چکی، تو پھر واپس عدلیہ کی طرف توپوں کے دہانے این انہی الزامات کے ساتھ جو کہ مشرف صاحب اور ان کے حواری یا پھر خود آپ کے پیروکار مجبوراً موجودہ آزاد عدلیہ بحال کرنے سے پہلے لگایا کرتے تھے. اس طرز عمل نے تفصیلی فیصلہ آنے سے پہلے ہی یہ ثابت کر دیا ہے کہ ماضی میں لگتے مختلف الزامات میں سیاسی یا جھوٹ پر مبنی نہیں، یقیناً کچھ نہ کچھ ان میں حقیقت رہی ہوگی، ورنہ کچرے کوڑے کرکٹ سے بھرے 12 ڈبے تو چورانے کی کوشش ہمارے سفیر محترم نہیں کرتے. لیکن اب یہ سوال ذہنوں میں ہجان بپا کر رہا ہے کہ جب عدالت نے مختصر فیصلے پر ہی حکومت نے عمل درآمد کے بجائے یہ کہا کہ ہم اس پر تفصیلی فیصلے کے بعد عمل کریں گے، اور پھر ایک انتہائی جارحانہ لب و لہجہ اختیار کر کے مرنے مارنے، ملک نہ کھپے، سندھ کار سمندر میں پھینک دیں گے، آنکھیں پھوڑ دیں گے، ہاتھ توڑ دیں گے، یہاں تک چلے گئے، تو پھر تفصیلی فیصلے کے بعد وہ کیا کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟
12 डब्बे तो बहरहाल खुलेंगे। अगर हुक्म अदूली की गई तो क्या नक्शा तरतीब पाएगा? क्या फिर वही रास्ता इख्तियार किया जा रहा है जो जनरल मुशर्रफ ने 2007 में किया था? एक तरफ वो उनकी स्टैब्लिशमेंट और हवारी और दूसरी जानिब कौम, और अब क्या होगा? एक तरफ कुछ, जी हां, चंद हुक्मरान और उनके चंद साथी, दूसरी तरफ तमाम सियासी जमातें, तमाम कौम और लाताल्लुक इस्टेब्लिशमेंट और लाताल्लुक बैरूनी ताकतें। मियां नवाज शरीफ बार बार फ्रेंडली अपोजिशन का ताना सुनने के बावजूद यकीनन गैर मामूली सब्र का मुजाहरा कर रहे हैं, और उनके बारे में हुक्मरानों का ये शक है कि वो 17वीं तरमीम की मंजूरी यानी तीसरी बार वजारत उज़्मा की शर्त के